डोनाल्ड ट्रंप की सबसे बड़ी अहम सिक्योरिटी मीटिंग खत्म हो गई है और उस मीटिंग की अब आ गई है तफसीलात बाहर। जो अटैक डोनाल्ड ट्रंप करने के लिए जा रहा है ईरान के ऊपर, इसमें डिटेल मिलिट्री जो टारगेट्स हैं उसकी लिस्ट दी गई है। 50 हाई वैल्यू मिलिट्री टारगेट्स, एक पूरा डोजियर दिया गया है, एक फाइल है जो ट्रंप को दी गई है कि हम 50 हाई वैल्यू मिलिट्री टारगेट्स कर सकते हैं और इस सूरत हाल के अंदर आप इसको बताएं कि क्या आप अटैक करना चाहेंगे, किस जगह पर हम अटैक करें, किन किन लोगों को अटैक करें। ये जो असल में हाई वैल्यू टारगेट्स हैं, इनमें एक तो मिलिट्री टारगेट्स हैं और ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामेनेई, प्रेसिडेंट, ये वो तमाम लोगों को टारगेट करना इसमें शामिल है। उसका रिएक्शन क्या होगा, कितने लोग उसमें मारे जा सकते हैं, कौन कौन से अमेरिका के मिलिट्री बेस टारगेट होगी, अरब ममालिक का क्या रिएक्शन होगा, कितनी लंबी ये जंग चल सकती है, कौन कौन से मामलात हैं, ये असल में सारी सूरत हाल इस वक्त ट्रंप को शेयर कर दी गई है। अब ये 50 हाई वैल्यू टारगेट्स जो है वो कौन कौन से हैं, ये जरा आप समझ लें। देखिए, इन्होंने सबसे पहले जो तकरीबन डोजियर के अंदर 4 की जो सब हेडक्वार्टर्स हैं जो इनकी फोर्सेस के हैं ईरान के अंदर, वो डिफरेंट एरियाज के अंदर है, उनको टारगेट करना है। एक तो कुछ सब हेडक्वार्टर्स हैं, इसके अलावा फेथ सब हेडक्वार्टर है, नसर सब हेडक्वार्टर है, ये तकरीबन आप समझ लें सारे तेहरान में, और ये चौथा है गदर सब हेडक्वार्टर। ये सारे के सारे तेहरान में मौजूद हैं। अब इन्होंने फैसला ये किया है कि मिलिट्री को करेंगे टारगेट्स और उसके बाद वहां पर करेंगे इनके सिस्टम सारे डिसेबल, ताकि इनके डिफेंस सिस्टम को हम ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट कर सकें। और इस सूरत हाल के अंदर जो मेनली जो पर्सनैलिटीज़ टारगेट करने के लिए रखी हैं, खाली ये मिलिट्री अटैक नहीं है, उसमें फिर कुछ इस तरह से है कि अटैक के साथ साथ वहाँ पर जो एजेंट्स बैठे हुए हैं जो CIA के लिए काम करते हैं, जिसमें ज़्यादातर इसराइल का अमल दखल है, वो भी अटैक करेंगे। सो उन अटैक के लिए पूरा पूरा बंदोबस्त इस वक्त किया गया और ये सारी सूरत हाल सामने रखी गई है। उन्होंने कहा है कि प्रोटेस्टर्स जो हैं, एहतजाज करने वाले हैं, वो असल में वो हमें फ्रूटफुल रिजल्ट्स नहीं दे रहे, तो हमें ख़ास तौर पर जो फोर्सेस हैं उनको टारगेट करना है। और इस सूरत हाल के अंदर यहाँ पर जो इंटेलिजेंस है, हमारी जो ईरान के अंदर एजेंट्स हैं, इन सब को, उसके अलावा इन्होंने कहा है कि जो ईरान में मिलिट्री बेसिस हैं उनको टारगेट करना है। और आप इमेजिन करें कि ईरान के अंदर तकरीबन आप समझ लें इन्होंने 23 ऐसी जगह सेलेक्ट की हैं, यानी 23 मिलिट्री बेसिस हैं जिनको इन्होंने टारगेट करने का फैसला किया है। तो ये आप समझ रहे हैं कि पूरी अब तैयारी के साथ अब ये मराहिल अब तय करने के लिए जा रहे हैं कि हमने कहाँ अटैक करना है, कितनी जगहों पर करना है, किन पर्सनैलिटीज़ को करना है। इसमें एक और भी सूरत हाल आप जहन में रखें कि ट्रंप को ऑप्शन दी गई है कि आप अगर समझते हैं कि आप पर अटैक हो सकता है बड़े पैमाने पर, अगर कतर एयरबेस के ऊपर अटैक हो सकता है, आप जिस मुल्क की एयरबेस इस्तेमाल करेंगे वहाँ से अटैक हो सकता है, तो आपके पास एक ऑप्शन ये है कि आप नॉन काइनेटिक अटैक कर दें, यानी उसमें आप कुछ साइबर हमला कर दें और ट्रेन बंद हो जाए, फलाना हो जाए, मिलिट्री को नुकसान हो जाए, साइबर हमला हो जाए, उनको नुकसान पहुंचे और इन पर पाबंदियां लगा दें, सारा कुछ करें। लेकिन उससे मसला ये हुआ है कि ट्रंप को जो इस दफ़ा डिटेल बताई गई है उसमें एक चीज़ मेंशन की गई है कि अल्टीमेटली इसमें अमेरिका का बड़ा नुकसान होने वाला है। उसकी रीज़न क्या है? सऊदी अरब इसको तस्लीम करने को तैयार नहीं है, इस अटैक को, ये आप जहन में रख लें। कतर तैयार नहीं है, बहरीन तैयार नहीं है, ओमान तैयार नहीं है, दीगर ममालिक तैयार नहीं है। रशिया शदीद ट्रंप पर प्रेशर डाल रहा है, चाइना डाल रहा है, और उसके अलावा दीगर ममालिक तैयार नहीं है, इवन के इंडिया भी तैयार नहीं है। ये भी आप जहन में रखें, कोई तैयार नहीं है कि ये अटैक करें, और ऐसी कोई सूरत हाल इस वक्त सामने है। अब असल मसला यहाँ पर यह कि ट्रंप तो ये सोचता है कि अगर ठीक है, उनको ये बताया गया है कि हम पर पलटकर कितना हमला हो सकता है, हमारे हज़ारों फौजियों की जानें इस वक्त शदीद ख़तरे में है, और अगर ये अटैक हो गया तो हम इसको संभाल नहीं पाएंगे। तो अब वहाँ पर अगला मरहला गया है। अब अगला मरहला ये है कि अगर अटैक हम पर हो जाता है तो आपके पास ऑप्शन ये है कि आप इस तरह अटैक कर दें वहाँ पर कि जिसमें कोई साइबर हमला टाइप हो, यानी हमारे पास ऐसी ऑप्शन रहेगी कि हम लोग पूरी तरह दुनिया को दिखा दें कि हमने अटैक किया। लेकिन उससे मसला ये होगा कि ईरान को रत्ती बराबर ना तो सैंक्शंस, पाबंदियों का फ़र्क आने वाला है। उन्होंने कहा है कि अगर ऐसी सूरत हाल होती है और आपका कोई बड़ा अटैक होता है तो पॉसिबिलिटी है एहतजाज उसी वक्त ख़त्म हो जाए। और कि देखें, जब मिसाइल ऊपर से आ रहे होते हैं तो लोगों को ख़तरा होता है कि हम पर ही ना मिसाइल गिर पड़े, हम ही ना मर जाएं, या ऐसी सूरत हाल ना पैदा हो जाए, तो हम पूरी तरह काम करेंगे। देखिए, इसमें एक और भी बड़ी सूरत हाल, बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। ईरान ने किया क्या है कि ईरान की गवर्नमेंट ने एहतजाज करने वालों में अपने लोग घुसा दिए। अब वो कर क्या रहे हैं कि वो अपने लोग हैं, वो भी एहतजाज, और ये वो सारा उनके ख़ास कोड्स होते हैं, ख़ास उनके मास्क्स होते हैं, या ख़ास उनकी निशानियां होती हैं कि अगर वो पकड़े जाएं तो वो बता दें कि हम आप ही से अंदर हैं। यानी एजेंट बनकर वो कर क्या रहे हैं कि तमाम के तमाम इनके साथ, जो मिसाल के तौर पर अगर वहाँ पर वो नारे शदीद मार रहे हैं, वहीं आयतुल्ला के खिलाफ भी नारे हैं। अब वहाँ पर कुछ लोग उनको आकर कहते हैं कि ये लो पकड़ो इंटरनेट, वो देख रहे हैं कहाँ से इंटरनेट के सिग्नल आ रहे हैं, कहाँ पे जाना है, वहाँ से वो जाकर मुखबरी करते हैं, वो ट्रैक करते हैं और वो आगे चले जाते हैं। इसी तरह
آپ یہ سوچیں کہ وہاں پر ایسے لوگ ہیں جو ان کو آ کر کہہ رہے ہیں جی فلانی ملٹری بیس پر جاؤ، وہاں پر جا کر احتجاج کرو، اور وہ جو لوگ ہیں ان کو وہ ساتھ ساتھ پکڑواتے جا رہے ہیں۔ یہ بیسیکلی اب تک کی صورتحال سامنے نظر آ رہی ہے، جس سے ایران نے احتجاج پر کافی قابو پانے کی کوشش کی۔ احتجاج شدید ہے، شدید سے شدید۔ آپ نے ایک چیز غور کی ہے، پچھلے 2 دن سے یہ معاملہ ہو رہا ہے کہ ایران سے ویڈیوز نہیں آ رہی، یعنی پراپرلی وہ جو ویڈیوز آتی تھیں اس کی ریزن کیا ہے کہ سٹار لنک وہاں پر ڈاؤن ہو چکا ہوا ہے، اس کو انہوں نے بند کیا ہے۔ تو احتجاج کو کافی حد تک قابو پانے کی انہوں نے کوشش کی ہے، اس میں نقصان بھی بڑا ہوا ہے۔ پوری دنیا کا اس وقت ایران سے رابطہ منقطع ہو چکا ہوا ہے، لوگوں کو اصل صورتحال نہیں پتا کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں چلا۔ انہوں نے اپنی گورنمنٹ نے اپنے حق کے لیے بھی احتجاج کروائے ہیں۔ تو یہ ساری آپشن کرنے کے بعد ایران کے پاس جو آپشن بچتی ہیں اس میں امریکہ کے اوپر جو اٹیک ہے وہ بڑا خطرناک ہے۔ اب یہ سوچیں کہ کسی نہ کسی ملٹری بیس سے تو امریکہ نے اٹیک کرنا ہے، اور قطر کا سب سے زیادہ معاملہ، قطر نے ویسے انفارم کر دیا کہ جی ہم لوگ اپنا ملک بچانے کے لیے تیار ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ تمام سیکیورٹی کے انتظامات مکمل ہوں۔ اب یہاں ایک مسئلہ بڑا عجیب ہوا ہے کہ یہ جتنے ہائی ویلیو ٹارگٹس ہیں، چاہے وہ پرسنالٹیز کو مارنے کے، یہ زیادہ تر قطر سے ہونے کے امکانات ہیں۔ اب قطر سے اگر جب آپ اٹیک کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو ایران تو اٹیک کرے گا نا۔ دیکھیں قطر کو بڑی پریشانی ہے، بہت زیادہ پریشانی ہے، قطر اپسیٹ ہے اس وقت۔ اپسیٹ اس لیے ہے کہ سارے میزائل آ کر گریں گے، اور یہ ساری دیکھیں اگر ایسا ہوتا ہے تو 2 سال میں یہ جنگ جو چھڑے گی یہ تو بڑی لمبی پھر ہونے والی ہے، اور قطر پر میزائل گر رہے ہیں اور میزائل رک بھی نہیں پا رہے، اور قطر کی ایئر سپیس ہے اس سے ایک بڑا نقصان امریکہ کو ہونے والا ہے، جو اس پورے ڈاکیومنٹ ڈوزیئر کے اندر ٹرمپ کو بتایا گیا ہے کہ دیکھیں آپ پر جو اٹیک ہوگا وہ اٹیک اگر فروٹفل نہ ہوا، یعنی ہمارا اٹیک ایران پر نہ ہوا اور ہم اس اٹیک کو نہ روک پائے بہت ساری چیزوں میں، تو ہمارا بڑا نقصان اور بڑی ہماری بدنامی ہوگی، اور پوری دنیا کے اندر ایک تاثر پایا جائے گا، جیسے تائیوان، ساؤتھ کوریا، مڈل ایسٹ کی، یورپ کی کنٹریز، کہ امریکہ ایران سے مار کھا گیا۔ امریکہ ایک کام کر رہا ہے، اور پھر یہ بات ذہن میں رہے جب ایران سے اتنی زیادہ مار پڑ رہی ہوگی تو پھر وہاں یہ صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے کہ ایران پر اتنی مار پڑے گی امریکہ کو تو امریکہ کوئی بہت بڑی حد کو کراس کر سکتا ہے۔ نتن یاہو آپ سب کو پتا ہے آلریڈی وہ گریس چلا گیا اور وہ وہاں سے بھاگ گیا ہے، یعنی یہ ان کی اوقات ہے کیا؟ تو یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کے سپریم لیڈر رشیا بھاگیں گے، اور حالت یہ ہے کہ اپنا ان کا پرائم منسٹر وہاں پہ بھاگ گیا ہے، اور ظاہر سی بات ہے پچھلی دفعہ بھی اس نے یہ حرکت کی تھی، وہ چلا گیا تھا۔ تو اب آپ بتائیں کہ اس ساری صورتحال کے اندر کیا معاملات ہو سکتے ہیں؟ یعنی جتنا بھی آپ اس کو دیکھیں گے، جتنا آپ اس صورتحال کو دیکھیں گے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ امریکہ کے پاس اصل میں ایران نے اپنے پہلے سے آیت اللہ کے آرڈر پر انہوں نے پہلے ہی نشانہ باندھ کر رکھا ہے، ہم نے کہاں کہاں کن کن جگہوں پر اٹیک کرنا ہے۔ تو ٹرمپ کو یہ بات بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ جنگ اس کے گلے پڑنے والی ہے، اور یہ بھی اس کو پتا ہے کہ کہیں یہ یوکرین والی صورتحال نہ ہماری ہو جائے، یعنی ہمیں یوکرین کی طرح لینا دیگا نہ پڑ جائے کہ یہ معاملات ہو رہے ہیں۔ تو ہم کافی حد تک وہ بھی پریشان ہیں کہ یہ جنگ لمبی نہ چلے، کیونکہ امریکہ لمبی جنگ افورڈ نہیں کر سکتا۔ امریکہ کے پاس میزائلوں کی اس وقت کمی ہے، اور اگر یہ جنگ لمبی چلتی، دیکھیں ایران نے تو کافی حد تک میزائل بنائے ہیں، امریکہ پر اگر ایران نے ہائپر سونک میزائل مثال کے طور پر 10-12 بھی گرا دیے تو یہ تو ان کی بڑی تباہی ہو جائے گی، اور پھر ایک بیس، پھر دوسری بیس، پھر تیسری بیس، پھر صورتحال کہاں تک جائے گی کسی کو نہیں پتا۔ لیکن اس دفعہ ہونا کیا چاہیے؟ آئیڈیل سچویشن، ایک دفعہ امریکہ کو کان ہو جائے۔ امریکہ کو اگر ایران نے اس دفعہ اڑا کر رکھ دیا تو پھر یہ صورتحال آپ سمجھ لیں آنے والے وقت کے لیے کافی زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے۔ امریکہ اپنا وجود برقرار رکھنے میں ناکام ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے وہ کینیڈا کو بھی حاصل کرنا چاہ رہا ہے، آپ کو پتا ہے وہ کینیڈا کے ساتھ ساتھ گرین لینڈ کو بھی حاصل کرنا چاہ رہا ہے، پتہ نہیں کون کون سے پنگے اس نے ڈالے ہوئے ہیں، کیا کیا صورتحال اس وقت ہو رہی ہے، اور دنیا کو کیسے وہ دیکھ رہا ہے۔ بہرحال وقت تھوڑا ہے اور امریکہ کو فیصلہ کرنا ہے۔ ٹرمپ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں 50 ٹارگٹ کروں گا، میرے سامنے رکھ دیے گئے ہیں، تو 50 جو ایران نے کرنے اس کا کیا کریں گے؟ ریجن میں، پرشین گلف میں، مڈل ایسٹ میں ایران کنگ ہے، باقی سارے پانی کم ہے۔ یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، چاہے وہ امریکہ ہو یا کوئی اور ہو، کیونکہ اس ریجن میں امریکہ ناکام ہو چکا ہے۔